बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। बुशरा बीबी के साबिक शोहर खावर फरीद मानिका, उनमें से जो पहला बेटा था मूसा मानिका, उसने सर अपने घरेलू मुलाजिम के ऊपर तशद्दुद किया, उसकी टांग के ऊपर गोलियां मारी। और ये वाक़या जब मीडिया के ऊपर हाईलाइट हुआ, वैसे तो बुशरा बीबी जो हैं उनको साबिक खातून अव्वल का दर्जा दिया गया। हो जी, बड़ा महजब घराना है पाक पतंदा, और जो लोग हैं ना वो उनकी बड़ी इज्जत करते हैं, बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं, बड़ी रिलीजियस फैमिली है। और बुशरा बीबी साहिबा जो करतूत दिखा रही थी, फिर जिस तरह से वो उस्मान बुज़दार को दम दरूद के ज़रिए लाया गया, और फिर बहुत से मामलात थे, ब्यूरोक्रेसी कैसे चलती थी। और ये वही खावर फरीद मानिका जिसने डीपीओ पाक पतन केस में बड़ा सियासी असर सूख दिखाया, और उस वक्त मियां साकब निसार की अदालत में ड्रामा लगा, तमाशा लगा। और उस वक्त साकब निसार जैसे जो पॉलिटिकल ज़्यादा जजेस थे, जिनको इस तारीख ने कभी माफ़ नहीं करना, उन जैसे जजेस ने बैठकर खबरदार अगर किसी ने इस तरह की हरकत की, या वो इस तरह के जो पॉलिटिकल डायलॉग साकब निसार मारा करता था, और वो इस तरह का बंदा था कि उसको तो जुडिशरी के अंदर मेरा ख्याल है शायद जज भी नहीं रखना चाहिए था, जिस किस्म का उसका कॉन्डक्ट था। और वो बहुत ही जो है वो मुतनाज़े किस्म का कॉन्डक्ट था साकब निसार का। तो उस वक्त खावर फरीद मानिका, उस वक्त बाप के करतूत ये थे, और आज देख लें बेटे ने क्या किया, अपने घरेलू मुलाजम को तशद्दुद का निशाना बनाया। ये मूसा मानिका जो बुशरा बीबी का पहला बेटा है, पहले शोहर में से, क्योंकि बुशरा बीबी जो है उनके पहले जो शोहर है वो खावर फरीद मानिका साहब, और खावर फरीद मानिका साहब के साथ इनकी फिर डाइवोर्स हो गई। फिर ये इमरान खान साहब का वो पता नहीं वो सितारा चमक उठा या क्या हुआ, क्योंकि कुछ लोगों के तो सितारे गर्दिश में भी होते हैं ना। तो इमरान खान साहब का सितारा चमक उठा, और फिर लोगों ने कहा कि जी ये बुशरा बीबी जो है वो बड़ी महजब खातून है, महजब घराना है, और पाक पतन की एक इंतहाई रिलीजियस फैमिली है। तो खान साहब आप क्या कहना चाहते हैं? खान साहब मैं जी शादी करना चाहना। खान साहब जी शादी होगी, खान साहब की बुशरा बीबी से शादी होगी। अब ये जो बुशरा बीबी है इन्हीं का बेटा है, इनका भी बेटा है और खावर का भी बेटा है। ज़ाहिर बात है डाइवोर्स के बाद माँ तो वही है ना, क्योंकि पहले शोहर में से माँ थी। तो मूसा मानिका जो है इसने सर अपने मुलाजिम के ऊपर तशद्दुद किया और उसकी टांग के ऊपर गोलियां मारी। और फिर ये जब खबर मीडिया पर आई तो पाक पतन पुलिस ने इसका नोटिस लिया, और ये जो लड़का है मूसा मानिका, खावर फरीद मानिका का बेटा, इसको गिरफ्तार किया और 324 के तहत 324 लगाकर इक़दाम कत्ल के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया, नॉन बेलेबल ऑफेंस। अब ये जो 324 है इसमें इक़दाम कत्ल लगी है। इट मीन्स के जो मूसा मानिका है उस पर इक़दाम कत्ल लगा दी गई है कि जी ये ज़ाहिर बात है, देखें ना, पिस्टल से फायर मारा और बच्चे की टांगों पर मारा, और खुदा न खास्ता अगर उस बच्चे की सडनली डेथ हो जाती तो क्या सर मूसा मानिका जो है उसकी जितनी अभी बदनामी हो रही है, क्या इससे ज़्यादा बदनामी ना होती? इससे ज़्यादा बदनामी होती। और उसने जितना बदनाम बुशरा बीबी को और खावर मानिका को करवाया, मेरा ख्याल है इतना तो कोई नहीं हो सकता। तो सर एक शख्स जो है उसके हवाले से पाकिस्तान का मीडिया, वैसे मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि पाकिस्तान के कुछ प्रोमिनेंट जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो कह रहे हैं कि ज़ाती मुलाजम, और ज़ाती मुलाजम क्या होता है? कानून के अंदर ज़ाती मुलाजम लिखा ही नहीं जाता, इसकी गुंजाइश ही मौजूद नहीं है। ये लिखा जाता है घरेलू मुलाजम, कि वो घर में काम करता है, चाहे वो बच्ची है चाहे वो बच्चा है। सर इस तरह के बहुत से वाक़यात हैं, और इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए मैं सलाम पेश करता हूँ राजा बिशारत साहब को। वैसे तो राजा बिशारत साहब के सियासी किरदार से मुझे हज़ार बार इख्तलाफ है, लेकिन उन्होंने एक बड़ा ज़बरदस्त काम किया था जब उस्मान बुज़दार वज़ीर-ए-आला पंजाब थे। जब उस्मान बुज़दार चीफ मिनिस्टर पंजाब थे तो उस वक्त राजा बिशारत ने पंजाब असम्बली में एक कानून साजी करवाई थी घरेलू मुलाजमीन से मुतल्लिक, और वो कानून साजी ऐसी थी कि लोग अपने घर में घरेलू मुलाजमीन को रखने से डरे थे कि हम अपने घर में घरेलू मुलाजमीन को रखें या ना रखें, क्योंकि सर कानून साजी इतनी स्ट्रिक्ट थी, इतनी सख्त थी कि अगर वो आप कानून पढ़ लेना तो मेरा ख्याल है अदालत का कोई जज भी होगा ना, ऑनरेबल जज, वो भी उस कानून को कलअदम नहीं कर सकता। और सर जितने लोगों ने, अमीर कबीर लोगों ने, हाई प्रोफाइल लोगों ने अपने घर में घरेलू मुलाजिम रखे हुए हैं,
جتنے گھریلو ملازمین کام کرتے ہیں وہ ان پر تشدد کرتے ہیں بروٹل قسم کا، اور جو بروٹل قسم کا تشدد ہوتا ہے اس کے بعد پھر یہ واقعات میڈیا پر ہائی لائٹ ہوتے ہیں، پھر میڈیا اس کا نوٹس لیتا ہے، پھر میڈیا کے بعد پھر پولیس جاگتی ہے، پھر بیوروکریسی میں سے پولیس کی آواز آتی ہے، پھر پولیس جا کر پرچہ درج کرتی ہے، پرچہ درج کرنے کے بعد مقدمہ کر کے گرفتاری عمل میں لاتی ہے، پھر یہ معاملات جو ہیں پھر یکدم بند ہو جاتے ہیں۔ ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ پتہ نہیں ایک ایڈیشنل جج تھے، ان کی اہلیہ نے جس طرح وہ بچی کو مارا اور بروٹل قسم کا تشدد کیا، اور ابھی ایک حال ہی میں پتہ نہیں کوئی، میں فیس بک پر پوسٹ پڑھ رہا تھا، کوئی ایک اور جج بھی تھے، پتہ نہیں کوئی بینکنگ کورٹ کے جج تھے، پتہ نہیں کون تھے، تو ان کے والے سے بھی پوسٹ آئی کہ جی انہوں نے بھی اپنے گھریلو ملازم پر تشدد کیا۔ تو سر اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے وہ جو این جی اوز، وہ جو انسانی حقوق کی تنظیمیں، وہ جو بڑا سراپا احتجاج ہوتی ہیں کہ جی عورتاں دے حقوق چھن لی، عورت مارچ کر رہے ہیں، جی میرا جسم میری مرضی، اس طرح کے واقعات پر وہ خاموش ہوتی ہیں۔ اس پر کوئی این جی او نہیں بولی، اس پر کوئی انسانی حقوق کی تنظیمیں نہیں بولیں، اس پر کوئی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ نہیں بولا، اس لیے کیونکہ سر سب کی زبانوں کو تالے لگے ہوئے ہیں۔ وہ ہے نا اسلام کے اندر لکھا ہوا ہے، قرآن پاک کے اندر لکھا ہے، جو ہماری آخری کتاب ہے، کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے برباد ہوئیں کہ وہاں امیر کے لیے کوئی اور قانون تھا اور غریب کے لیے کوئی اور قانون تھا۔ تو سر جب ملک میں دو قانون رائج ہوں گے، دو قسم کے قوانین مسلط ہوں گے، غریبوں کے لیے کوئی اور، امیروں کے لیے کوئی اور، تو سر پھر اس طرح کے واقعات میں بتدریج اضافہ ہوگا۔ اور یہ واقعات جو بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو رہے ہیں پاکستان کے نیشنل میڈیا کے اوپر، اس میں بہت تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے۔ بشرا بی بی کا جو بیٹا ہے، خاور فرید مانیکا کا جو بیٹا ہے موسیٰ مانیکا، اس کے والے سے کہا جاتا ہے کہ جی یہ بڑا سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والا خاندان ہے، بڑا جی ان کا بڑا نام ہے، لوگ ان کو بہت مانتے ہیں، یہ ریلیجیس ہیں۔ سر یہ ریلیجیس کا جو انہوں نے لبادہ اوڑھا ہوتا ہے ان لوگوں نے، اگر آپ ان کی پرسنل لائف دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ کس قسم کے لوگ ہیں۔ یہ تو ہم لوگوں کو لگ رہا ہوتا ہے نا گھر بیٹھ کے کہ پتہ نہیں یہ کتنے اچھے لوگ ہیں، یا یہ کتنا پردہ کرنے والے لوگ ہیں، یا یہ پتہ نہیں کتنے کو مہذب لوگ ہیں۔ مہذب لوگ تو ایسے نہیں کرتے۔ مہذب لوگ جو سید فیملی ہوتی ہے، میں سید فیملی کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ سید گھرانہ ایک بہت بڑا گھرانہ، سید ذات ماشاءاللہ ایک بہت بڑی ذات ہے، اور سر میں نے دیکھا کہ ریلیجیس فیملیز جو ہوتی ہیں اس میں تمیز اور تہذیب کا دائرہ، اس میں اخلاقیات کا دائرہ جو ہوتا ہے وہ بہت وسیع ہوتا ہے۔ تو ایسے نہیں ہوتا کہ مہذب فیملیاں جو ہیں وہ اپنے گھریلو ملازمین کے اوپر بروٹل قسم کا تشدد کریں اور اس کے بعد میڈیا نوٹس لے اور کہا جائے کہ جی اچھا جی ٹھیک ہے جی معاملہ ہی دبانا تھا نا، کوئی 2 دن کی بات ہی معاملہ دبا دیا۔ تو سر یہ جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ان کو پھانسی کے پھندے پہ لٹکانا چاہیے کہ انہوں نے کسی مظلوم کی جو ہے نا وہ آ لی ہے، بدوا لگے گی مظلوم کی۔ امیر بندہ اگر گاڑی سے اتر کے کسی غریب کے اوپر تشدد کرتا ہے، اس کو تشدد کا نشانہ بناتا ہے، اس کو مارتا ہے، تو سر وہ یاد رکھے کہ مکہ فاتح عمل اٹل ہے۔ وہ حضرت علی کا ہے نا قول کہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے مگر ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ تو جو ظلم کرے گا، جو جیسا کرے گا وہ ویسا بھرے گا۔ وہ انگریزی کا محاورہ ہے ٹٹ فار ٹیٹ، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ تو سر اس قسم کے لوگ جو ہیں ان کو عبرتناک سزا دینی چاہیے۔ موسیٰ مانیکا کو سرِ عام چوک پر کھڑا کر کے اس کی چھترول کرنی چاہیے، اور اس کو ایسی عبرتناک سزا دینی چاہیے کہ معاشرے کے لیے وہ مثال بن جائے، وہ اگزامپل کریٹ ہو جائے۔ کیونکہ سر اگر اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے کوئی مؤثر حکمت عملی بنانی ہے تو قانون اپنا راستہ خود لے، جوڈیشری خود اپنا راستہ لے، اور جوڈیشری ایسا فیصلہ دے جو تاریخ کے ان سنہری حروف میں لکھا جائے کہ ایسا کرنے والے جو ہیں اور ایسا سوچنے والے وہ ہمیشہ کے لیے خبردار ہو جائیں، اور وہ انتہائی قدم اٹھانے سے پہلے 100 بار سوچیں کہ جو وہ کر رہے ہیں وہی کل کو ان کے ساتھ ہونا ہے۔ کیونکہ مکہ فاتح عمل اٹل ہے، کفر کا نظام تو چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔